शीरी यादें मीठी कामयाबी प्रोग्राम नंबर 2 बढ़ोतरी। अदापर्स दोस्तों, मिसेस कैटिया की स्वांख उम्री शीरी यादें मीठी कामयाबी पर हमारे साथ बने रहने का शुक्रिया। पिछले हफ्ते हमने कैट के वालिदैन, खासतौर पर उसकी माँ के ईमान के बारे में सुना और आज हम सुनेंगे कि कैट ने अपने इब्तदाई साल कैसे गुजारे। अंग्रेजी जुबान की एक पुरानी नर्सरी की नज़म कुछ यूँ है। एक बूढ़ी औरत जूती में रहती है और उसके बहुत से बच्चे थे और वो भी इन सब से प्यार करती थी। कैट का ख़ानदान ऐसा ही था। तमाम 27 ख़ानदान के मेंबरान सिंगापुर के मशरक़ी हिस्से में एक बड़े घर में रहते थे। कैट का सबसे बड़ा सौतेला भाई, उसकी बीवी और 6 बच्चे। उसका दूसरा सौतेला भाई, उसकी बीवी और 7 बच्चे। कैट की माँ और उसके 9 बच्चे। सन 1940 और 50 की दहाइयों में स्कूल का ज़माना बहुत ही पुरलुत्फ था। ज़्यादा होमवर्क नहीं था और ना ही किसी किस्म का कोई दबाव था। स्कूल के बाद खेलने के लिए काफ़ी वक्त होता था। कैट बेफिक्री की ज़िंदगी गुजार रही थी और अपने बहन भाइयों, भांजियों और भतीजियों के साथ स्कूल जाना, जब मदद की ज़रूरत हो तो बेकरी में मदद करना, खाना पकाने का ड्रामा खेलना, स्कूल के करीब तालाब के गिर्द दौड़ना, बैडमिंटन खेलना और घर के आसपास साइकिल चलाना। उस वक्त ज़िंदगी ज़्यादा मसरूफ़ और शोर वाली नहीं थी। इन दिनों ख़ानदान के बहुत से घरेलू मुलाजमीन मेनलैंड चीन से आए थे। जब वो घर की छुट्टियों पर चीन जाते थे तो वो कपड़े, डब्बा बंद खाना, कुकिंग ऑयल, हत्ता कि चीन में अपने रिश्तेदारों के लिए साइकिल भी ले आते थे। जब वो जापान ख़ानदान के पास वापस आए तो उन्होंने चीन में ज़िंदगी की बहुत सी कहानियाँ बयान की। वहाँ हालात मुश्किल थे और खाने की कमी थी। बहुत से चीनियों ने वहाँ से हांगकांग जजीरे तक तैर कर जाने की कोशिश की। उनमें से कुछ डूब गए और कुछ को चीनी कोस्ट गार्ड ने गोली मार दी। और जो लोग तैर कर वहाँ जाने में कामयाब हो भी गए, उन्हें हांगकांग के हुकाम ने गिरफ्तार कर लिया और इन गैर कानूनी तारकीन वतन को कैद, मारपीट और वतन वापसी का सामना करना पड़ा। हांगकांग में बाकी रह जाने वाली गैर कानूनी लोग हमेशा गिरफ्तार होने के डर में रहते थे। जब कैट 8 साल की थी तो उसे हांगकांग जाने का मौका मिला। उसकी वालिदा 3 मंजिला फ्लैटों के 2 ब्लॉक्स की मालिक थीं। चीनी महाजरीन ने उनकी छत पर अपने घर बना लिए थे। गुजर बसर करने के लिए वो खाना तैयार करते और उसे बेचते। एक सर्द सुबह कैट ने उन्हें सीढ़ियों से नीचे गली में जाते देखा। हर शख्स ने अपने कांधों पर बांस का एक डंडा उठा रखा था, जिसके दोनों सिरों पर पका हुआ खाना लटक रहा था ताकि वो उसे बाहर जाकर बेच सके। शाम को वो सब कुछ दोबारा ऊपर ले जाते। ऐसा हर रोज़ होता ताकि महाजरीन खाने को कुछ कमा सकें। यहाँ तक कि एक छोटी बच्ची के तौर पर कैट का दिल महाजरीन के लिए हमदर्दी से भर गया। जब किराएदारों ने उसकी माँ से कहा कि वो उन्हें भगा दें तो उसकी माँ ने जवाब दिया कि वो ऐसा नहीं कर सकती क्योंकि उसे उन पर तरस आता है। बरसों बाद खुदा कैट को उसके बचपन के ये मनाजर याद दिलाएगा। कैट की माँ एक सच्ची मसीही खातून थी और कैट जब बहुत छोटी थी तभी उसका बपतिस्मा कर दिया गया था। एक छोटी बच्ची के तौर पर उसे बाकायदगी से संडे स्कूल ले जाया जाता था और उसने बाइबल की बहुत सी कहानियाँ सुनी थीं। जब वो बड़ी हुई तो उसने इबादत में शिरकत की। जैसे जैसे ख़ानदान में बच्चे बड़े होते गए, बड़ा घर तेज़ी से छोटा होता जा रहा था और सन 1950 में कैट के 2 बड़े सौतेले भाई अपने ख़ानदानों के साथ दूसरे घरों में चले गए। अब बड़ा घर सिर्फ 10 अफराद के साथ बिल्कुल खाली दिखाई दे रहा था, लेकिन चर्च में हर इतवार को वो अपनी प्यारी भांजियों और भांजों से मिलते और खूब मज़े करते। अक्सर चर्च के बाद सभी मिलकर कोई फिल्म देखने के लिए करीबी सिनेमा जाते थे, लेकिन जैसे ही ये सब खत्म होता तो दोबारा से खालीपन का एहसास होने लगता। जुम्मे की बाइबल क्लास। फिर सन 1955 में जब कैट बड़ी हुई तो उसकी स्कूल के साथी एलियन फोन ने उसे जुम्मे की बाइबल क्लास में मदऊ किया। कैट हिचकिचाई क्योंकि वो पहले से ही चर्च में जाया करती थी, लेकिन एलियन मुतमईन और साबित कदम थी और हमेशा खुशी भरी नजर आती थी। एलन की मसीह के साथ मोहब्बत और जोश ने कैट को मुतासिर किया। आखिरकार एलन को खुश करने के लिए कैट और उसकी भांजी जीन, जो एक ही जमात और एक ही स्कूल में थी, जुम्मे की बाइबल क्लास में इकट्ठे हो गए। वो खातून जो जुम्मे की बाइबल क्लास लेती थी वो एक जापानी खातून थी जिसका नाम मिस माडोविन हिन था। वो एक मैट्रन की तरह लग रही थी।
اس کے کپڑے سادہ تھے اور اس نے اپنے بالوں کو بہت سلیقے سے بنایا ہوا تھا۔ وہ بہت نرم مزاج اور ہنسمکھ تھی۔ اس نے ہر لڑکی سے بڑی گرم جوشی سے ہاتھ ملایا اور ہر لڑکی کو خوش آمدید کہتے ہوئے اس کی آنکھیں خوشی سے چمک اٹھیں۔ اسے ہر لڑکی کا نام یاد تھا اور ہر ایک میں وہ ذاتی دلچسپی لیتی تھی۔ یہ پروگرام کیٹ کے اسکول کے سامنے براس باسابتسا چرچ میں منعقد ہوا۔ لڑکیاں نیم دائرے میں سجی کرسیوں میں بیٹھ گئیں اور ان کے سامنے مبلغ اور پروگرام کی صدارت کرنے والے موجود تھے۔ مس وین ہین اور دوسرے اساتذہ اور مشنریز نے بائبل مقدس میں سے پیغامات سنائے۔ انہوں نے پچھلے پیغامات کو بھی دہرایا۔ انہوں نے گیت اور زبور بھی گائے۔ بعض مرتبہ تو کمرے میں 30 لڑکیاں موجود ہوتیں۔ کیٹ حیران تھی کہ بہت سی لڑکیاں بائبل کو پڑھ سکتی تھیں، دعا کر سکتی تھیں اور اپنی گواہیاں اور روحانی تجربات سامنے کھڑے ہو کر بیان کرتی تھیں۔ وہاں اس کے تجربات چرچ میں رہنے سے بہت مختلف لگ رہے تھے۔ جمعے کی بائبل کلاس میں لڑکیاں دوستانہ، مددگار اور بہت خوش نظر آتی تھیں۔ ماحول ہمیشہ پرجوش اور متحرک رہتا تھا۔ کیٹ کو جمعے کی کلاس میں جانا بہت پسند آیا اور وہ باقاعدگی سے ان میں شرکت کرنے لگی۔ جمعے کی بائبل کلاس میں کیٹ خاموش اور شرمیلی تھی۔ وہ ہمیشہ کلاس شروع ہونے سے چند منٹ پہلے پہنچ جاتی تھی اور میٹنگ کے فوراً بعد چلی جاتی تھی۔ وہ پیچھے بیٹھی رہتی تھی تاکہ اس سے بائبل کو پڑھنے، دعا کرنے یا پھر بائبل کے متعلق اپنے تجربات کو بیان کرنے کے لیے نہ کہا جائے۔ کیٹ کا تبدیلی کا یہ تجربہ اچانک نہیں تھا۔ ان سیشنز کے ذریعے کیٹ کو آہستہ آہستہ احساس ہوا کہ وہ ایک گناہ گار ہے اور اس نے اپنی زندگی کو پرمعنی بنانے کی ضرورت کو محسوس کیا۔ وہ خدا کے ساتھ چلنے کی خواہش رکھتی تھی۔ انہی دنوں میں اس نے فلم دی کمانڈمنٹس دیکھی۔ وہ خدا کی عظمت اور مظالموں کے لیے اس کی محبت سے متاثر ہوئی کہ کس طرح اس نے بنی اسرائیل پر رحم کیا۔ آہستہ آہستہ اسے یہ یقین ہو گیا کہ صرف یسوع ہی اسے بچا سکتا ہے اور اسے زندگی میں ایک مقصد اور سمت دے سکتا ہے۔ اس نے خدا سے مضبوط پیار کرنے کا عزم کیا اور اس کی خدمت کرنے کی خواہش کی۔ اس کے دل کا خالی پن ختم ہو گیا اور اس نے اپنا خالی پن ختم کرنے کے لیے دنیاوی تفریح کے پیچھے بھاگنے کی ضرورت محسوس نہ کی۔ کئی دہائیوں بعد سن 1998 میں کیٹ برطانیہ گئی اور مس وین ہین سے ملاقات کی۔ مس وین ہین نے اسے بتایا کہ جمعے کی بائبل کلاس کیسے شروع ہوئی۔ سن 1949 میں سنڈے اسکول کی ایک ٹیچر نے ایک لڑکی کو ہفتہ وار بائبل سبق دینے کے لیے اپنا گھر کھولا، جسے چرچ میں سنڈے اسکول جانے کی اجازت نہیں تھی۔ وہ اکیلی نہیں تھی۔ سن 1950 تک مسیحی لڑکیاں اپنے دوستوں کے ساتھ اسکول کے بعد اپنی استانی کے گھر بائبل کے متعلق سیکھنے جاتی اور گیت گاتی تھیں۔ اسی دوران مسز تھیلیما ٹیسکی نے ان لڑکیوں کو خدا کا کلام سکھانے کی تڑپ کو محسوس کیا۔ اس نے اور سنڈے اسکول کی ایک اور استانی نے دعا کرنا شروع کی کہ ان مسیحی لڑکیوں کو خدا کے کلام کی گہری پیاس محسوس ہو۔ صرف 2 ہی ہفتوں میں مسیحی لڑکیوں کے ایک گروپ نے مسز ٹیسکی سے مزید بائبل کلاسز لینے کا مطالبہ کیا۔ چنانچہ یوں جمعہ بائبل کلاس شروع ہوئی۔ ایک مقامی چرچ کے کچھ اراکین نے بھی کچھ مدد کی پیشکش کی۔ وہ ان مسیحی لڑکیوں کی اپنے ایمان میں آگے بڑھنے کے لیے حوصلہ افزائی کرنا چاہتے تھے تاکہ وہ ملایا اور دوسری جگہوں پر مشنری جذبے کے ساتھ خدمت کر سکیں، اور اس طرح اسکول کی چھٹیوں کے دوران لڑکیوں کو ملایا میں مشنریوں کے ساتھ رہنے اور اپنا کام سیکھنے کا موقع ملا۔ کیٹ نے یہ جان لیا کہ جمعہ بائبل کلاس کے ذریعے خدا نے میری زندگی کو ایک غیر متوقع طریقے سے تبدیل کیا ہے۔ اس کے بغیر بدترین مسیحی ہی رہتی۔ جمعہ بائبل کلاس نے میرے اندر خداوند کی خدمت کرنے کی خواہش کو پیدا کیا۔ بہت سی لڑکیوں کو بھی ایسا ہی مسئلہ درپیش تھا، لیکن جب انہوں نے خدا کی محبت کو محسوس کیا تو اپنے اندر ایمان کی آنکھ کو پھوٹتے ہوئے پایا۔ اپنی ثانوی تعلیم مکمل کرنے کے بعد کیٹ نے ٹیچرز ٹریننگ کالج میں داخلہ لیا۔ یہ کورس 3 سال تک جاری رہا اور اس کے بعد وہ اسکول میں پڑھانا چاہتی تھی، لیکن خداوند کا منصوبہ کچھ اور ہی تھا۔ یہ کیا منصوبہ تھا؟ خدا نے اس کی رہنمائی کیسے کی؟ کیا اس نے کبھی اپنے استاد ہونے سے استفادہ حاصل کیا یا یہ سب ضائع ہو گیا؟ یہ سب جاننے کے لیے اگلے ہفتے کے پروگرام میں ہمارے ساتھ ضرور شامل ہوں۔